सॉरी माजरत, किस मैंने चीज की उनसे दलील वो तलब कर रहे हैं? वो ये कह रहे हैं कि मैंने उनसे पूछा भाई कि आपकी किताबों में लिखा है मिर्ज़ा साहब कश्मीर चले गए, आप मुझे कश्मीर तक पहुंचा दो कि कहाँ हदीसों में लिखा है कश्मीर। जी। मैंने उनको फंसाया तो उन्होंने मुझे फंसा दिया कि फिर आप मुझे प्रूफ कर दो कि आपके पास क्या दलाइल है, चलो आपकी मान लेते हैं। क्या हो गया है? मुफ्ती साहब कैसे हैं? ठीक है माजरत, मैं तालिब इल्म हूँ और मदारिस से दूर रहा हूँ, इसलिए इन एडवांस अल्फाज की चुनाव में माजरत। नहीं, कुछ समझ नहीं आ रही। मैं तो अभी आया हूँ। क्या किसी कादियानी के साथ आपका मुनाजरा हुआ है? नहीं नहीं, वो तो एक एक जगह मैं प्लॉट पे चला गया था, तो यतवफ़ाकुम के ऊपर उनसे बात हुई। तो किसके ऊपर मैंने बात हुई? एक प्लॉट पे चला गया था, मैं कहीं तो कादियानी के पास था मैं। मौजू किस पे बात हुई? हयातुन नबी, ये हयात ईसा के ऊपर। हयात ईसा, यानी वो हयात ईसा साबित कर रहे थे कादियानी? नहीं, वो ये कह रहे थे कि वो उनका इंतकाल हो गया, वो मर गए, वो ये कह रहे थे। मैं कह रहा था भाई कि वो तो फिर जिंदा है। वफात मसीह कहे ना, वफात मसीह पे बात हुई। जी मैंने पहले ही बोल दिया हजरत, मैं मदरसे का तालिब इल्म नहीं हूँ, तो अल्फाज के चुनाव में माजरत। अच्छा, वफात मसीह पे बात हुई कादियानियों से, तो फिर क्या हुआ आगे? तो उन्होंने मुझे, जब मैंने उनको बोला कि आप ही किताबों में लिखा है कि वो कश्मीर जाकर दफन हुए। आपने ये बोला कि कौन कश्मीर जाके दफन हुए? ये ईसा अलैहिस्सलाम बकौल उनके उनकी किताबों के। अच्छा, तो कौन सा हवाला दिया आपने? वो मेरे पास अभी नहीं है, मेरे पास उनके रूहानी खजान का हवाला मौजूद है, वो कंप्यूटर पे, मैं जरा दूर हूँ अभी कंप्यूटर से। तो आपने, जब आपके पास हवाला ही नहीं था, तो आपने वहां पे हवाला कैसे दे दिया? हजरत मेरे पास हवाला है, मैं अभी कंप्यूटर से दूर हूँ। ओहो, काम तो खराब हो गया ना। काम तो हो गया ना खराब। इसको कहते हैं पंजाबी के अंदर प्रोग्राम बढ़ गया। नहीं नहीं, दंदियां निकालने वाली नहीं, ये मकामे हैरत है और सोचो फिक्र है कि जब आपकी तैयारी नहीं, आपके पास हवाला नहीं, तो बगैर सबूत और प्रूफ के आपने बात कैसे कर दी? मुफ्ती साहब गालिबन आपके मेरे समझाने में गलती हो रही है, मैं दोबारा नहीं, क्लियर कर देता हूँ। आपके वाकई समझाने में गलती हो रही है, और आप जो कार्रवाई डाल के आ रहे हैं वो भी बिल्कुल गलत डाल के आए हैं। जी जी, आप समझा दें मुफ्ती साहब, मैं म्यूट हो जाता हूँ। हाँ, मैं तो समझा रहा हूँ, माइक म्यूट करें। गुजारिश ये है मेरे भाई मोहतरम, मेरे प्यारे जिगर गोशे, जब तैयारी ना हो किसी मौजू के ऊपर, तो कतन उस मौजू के अंदर दखल अंदाजी नहीं करते, फिर खामोशी से बैठ के सुनते हैं। जब तैयारी नहीं है, वो ए टू जेड कोई सा भी दुनिया का मौजू हो, उन्वान हो, जिस मजलस से आपका ताल्लुक नहीं, वास्ता नहीं, उसकी मालूमात नहीं, तो उस मजलस से बंदा फिर क्या करे? अब देखे ना, चंद डॉक्टर्स बैठे हैं और किसी एक मर्ज के ऊपर गुफ्तगू कर रही हैं। मैं ठहरा एक मौलवी, और उन डॉक्टर्स के अंदर जाके बैठ जाऊं, पहले तो मेरा वहां पे बैठना बनता नहीं है। तो चलो अगर भूल के जाके बैठ भी जाऊं तो मैं क्या उधर, वो अपनी वो इंग्लिश मार रहे होंगे, वो टीके दवाइयां गोलियां टैबलेट की बातें कर रहे होंगे, और मुझे उसके खाक खबर भी नहीं है। तो मैं क्या वहां पे जाके मैं मशवरा उनको दूंगा? पेनाडोल की गोलियां देनी थी यार, 2 गोलियां सुबह तो 2 शाम। उन्होंने कहना है तू कौन है, तू क्या डॉक्टर है? वहां पे मेरी क्या वो बात की कोई वुकत होगी? मेरा मशवरा बनता है वहां पे? वहां सुनने देखने वालों ने ना मुझे जूतियां लगानी है कि यार तेरा मौलवी जा जाके उधर परा जाके नमाज पढ़ा, किधर पढ़ते पढ़ा, तेरा जब तलक ही नहीं है, तू क्यों उथले दे रहा है बीच में? तो बात ये है कि कादियानियत है, रद्दे ईसाइयत है, रद्दे इलाहादियत है, रद्दे देवबंदियत, वहाबियत, शियत है, कोई भी हजारों मौजूआत हैं, बराडें तो फिर लगी हैं ना, बड़ी लगी हैं। तो जिस मौजू पे तैयारी नहीं है तो उस पे बात करनी ही नहीं है। ये तो हमने अपने तुलबा को ये दर्स दिया हुआ है, और हमारा कोई भी तालिबे इल्म बगैर तैयारी के बात करता ही नहीं है। या तो हुथल ही नहीं लेगा, वो चुप करके सुनेगा, क्योंकि इनको दर्स दिया गया कि बेटा जी, पुत्र जी, मेरे स्टूडेंट जी, बोलना ही नहीं है जब तक हवाला दलील तुम्हारे पास ना हो, चुप कर जाना। फिर मन सामाता नजा, जो चुप रहा उसने निजात पाई। तरीकाकार ये है मेरे भाई। जब कादियानी हजारों मौजूआत छेड़ते हैं, तो
जिस मौजू को भी वो छेड़े, अगर तो आप उसकी तैयारी है, ठीक है, आप उसके जुमला मामलात की गिरफ्त कर सकते हैं, उसको पकड़ सकते हैं, आपको पता है कि ये कहाँ से आएगा, किस नुक्कड़ से आएगा, तो मैंने आगे से क्या बात करनी है, क्या दलील देनी है, तो ठीक है बात करें। लेकिन अगर तैयारी नहीं है तो फिर ना तो आप खुद जलील हो, तो ना अपने मजहब, अपने दीन को, अपने मकतबे फिक्र को जलील करवाएं। ये तरीका का जी अस्सलाम वालेकुम। मुफ्ती मुबश्शिर शाह साहब, क्या हाल है? आपसे मैंने आपकी आवाज़ सुनी, आप मुझे जानते हैं, तो जी मैंने कहा ताहिर आपसे। खान साहब आए हैं। ओहो ताहिर खान साहब, ये देखिए ना, ये महान कादियानियों के मुरब्बी हैं। इन्होंने अभी ऐसी ऐसी स्टोरी आपको सुनानी है कि मैंने वो 10 साल को ये किया था, तो 15 साल पहले इतने अहमदियों को, इतने लोगों को मैंने नया कादियानी बना दिया। मैंने सबको सबसे पूछना है हाँ जी, कि आप लोग देखिए अब क्या कहानियां शुरू हो गई हैं। बरकते रहमत सबा पर नाजिल हों। जो दूसरा, ये जो मुफ्ती साहब हैं, ये दूसरे मुफ्ती, एक तो आप हैं, एक और मुफ्ती है, ये भी बरेलवी मुफ्ती हैं या देवबंदी हैं? वो तो जोन से भी हैं। वो मुफ्ती साहब से मैंने अभी थोड़ी देर पहले पूछा था, उनको तो नहीं पता, आपसे पूछ लेता हूँ, आपको शायद पता होगा। खान साहब नेड़े हो जाए थोड़े जे यार। वो मिर्जा साहब का एक निशान है, निशान नंबर 85। वो कहते हैं मेरी मकद से 16 दिन तक खून आता रहा, तो ये मेरा निशान है, मेरा मोइज है। तो मुफ्ती साहब को तो इसका कोई पता नहीं है, कोई खबर नहीं है, तो आप ही थोड़ी सी रहनुमाई करें, ये माजरा क्या है, क्या कहानी मेरी है? बात सुनो। हम्म। मैं उठा था सुबह तहज्जुद के लिए, नमाज के लिए, फिर कोई दुआएं वगैरह की। इंशाल्लाह आपसे कभी मैं कहानियां शुरू। दोबारा को मैं रात कहानियां सारी शुरू। डिस्कस में, मेरी बात सुन लो ना भाई मेरे। काशफ काशफ उस्ताद जी वलेटी भाई वलेटी लपेट रहे हैं, मैं तो सुबह का लपेट रहे हैं अगे भी गिच्चियां घबराहट बना तो सुन बना के के आए रखी जाइए नदियां। उनको। इंशाल्लाह आपसे बात होगी, मुझे वो इजाजत नहीं, दें। एक मिनट रुको, ताहिर ये साहब भाग गिच्ची किधर भी रहे नहीं हैं? बनी। भागते बहुत है ताहिर साहब, भाग बहुत जल्दी जाते हैं आप। अभी तो एक गिच्ची भी नहीं बनी, तो तुसी दौड़ लो। चल वो भागते बहुत हैं। अभी तो आपने स्टोरियां सुनाई, मैंने इतने कादियानी किए, इतने मैंने बैत फॉर्म किए, और अब भाग गए आप। हाँ, ये तो कहानियां तो इनकी वो हो, अजय तो एक गिच्ची भी तैयार नहीं थी हुई यार। खान साहब नीचे बैठ के चलो सुनो, कोई मसला नहीं है, लेकिन ये इसका जवाब भी तो दे ना। क्या प्रॉब्लम क्या है, क्या माजरा है, क्या सीन क्या है, क्या दुर्घटना हुई थी मिर्जा साहब के पछवाड़े के साथ कि उनका ये निशान नंबर 85 है कि एक मर्तबा कुलंज जहीरी से सख्त बीमार हुआ और 16 दिन पखाना की राह से खून आता रहा और सख्त दर्द था जो बयान से बाहर है। रूहानी खजैन जिल्द 22 है, सफा 246 है, हकीकत लुवई। क्या हुआ था, क्या ऐसा सीन हुआ, क्या मिर्जा जी को किसने रजूलियत की इतनी ताकत का इजहार किया कि मिर्जा जी के खूनो लहू लुहानी कर दिया पछवाड़ा? बताए ना, थोड़ा सा बताएं तो सही ना, इधर आए ना खान साहब, ताहिर खान साहब। है बस हो गई जे है, तो वापस आते हैं ये क्लाउड साहब की तरफ। क्लाउड साहब जी नाम क्या है आपका? तो मेरा नाम नौमान है। नोमान साहब। नोमान साहब, आपको इसके बारे में कुछ पता है? पहले कभी सुना हो कभी कि नहीं मिर्जा सर, मैंने कादियानी? फर्स्ट टाइम सुना है, मैंने फर्स्ट टाइम सुना है। ओ हो। आप क्या समझते हैं कि मिर्जा साहब के पिछवाड़े के साथ क्या ऐसा मामला हुआ होगा, क्या सीन हुआ होगा कि 16 दिन तक वो खूनो खून हो गए पिछवाड़ा? सर मैं कराची की जुबान में अगर बोलूं तो वो अलासिफ स्क्वायर में उखड़ू होकर बढ़ गए थे। क्या हुआ था? क्योंकि सर माजरत, लेकिन ये है कि कुछ हुआ होगा जो आपने बोला कि इतना जोर जबरदस्ती कहाँ लगी, तो आप खुद समझते हैं हजरत। ओहो, अच्छा ये है ये हवाला आप एक ज्यादा नहीं, एक भी हवाला काफी है। इसका याद करें, रट्टा लगाए, रूहानी खजैन जिल्द 22 सफा 246। जी जी जिल्द 22 सफा 246। जी जी बस दुनिया के हर कादियानी के सामने ये आपने पटारी खोल देनी है जाके, निशान 85। उनसे वजह आपने पूछ के आनी है कि ये बताओ यार मिर्जे का पिछवाड़ा लहू लुहान कैसे हुआ था, यह उसका मोइज है।
ठीक हो गया है। बस एक हवाला काफी है, इतने बड़े लंबे चौड़े हवाले वो करने की जरूरत क्या है? शेख गुस्ताखी माफ़, लेकिन वो मेरा जो अपना सवाल था कि मैंने उनसे ये सवाल पूछा कि अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे अफजल नबी हैं, ठीक हो गया। अल्लाह ताला ने शरीयत की तमाम बातें अपने प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दी, क्या एक बात छुपा दी थी कि क्या कहते हैं ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो है ये कश्मीर में इनकी तदफीन हुई है, तो वो इसलिए छुपाई कि वो माज़अल्लाह आप वाले मिर्ज़ा को देंगे, यानी आप वाले नबी को बताएंगे, कहने के इल्हाम में बात हुई है। तो मैंने उसको पूछा भाई कोई कोई तो मुझे कश्मीर पहुंचाना है कि आपने ये कहाँ से लिया, तो उन्होंने मुझे पकड़ लिया, फिर आप हमें बता दो कि आपने ये कहाँ से लिया कि वो शुबे में आ गए और जनाब वो ये पूरी कहानी जो है। तो अब मैं इसका क्या जवाब दूं, आप मेरी तरह इस्लाह फरमा दें हजरत, जज़ाकल्लाह। नहीं, मतलब ये कि आप दोनों की जो डिस्कस हुई है, मुझे तो नहीं पता, मैं होता तो मैं फिर हैंडल खुद ही कर लेता। सर मैं आपसे कह रहा हूँ आपने जवाब बता दें, मेरी इस्लाह कर सुने दें, तो मेरे पास सही, 10 सुने मिनट तो है, मैं वॉक करूंगा ज़ोहर की नमाज के लिए, हमारे लंदन में ज़ोहर का टाइम होने वाला है, 1:15 पे जमात है, तो मैं बिल्कुल वॉक ठीक है, करूंगा, तो मुझे सिर्फ बिल्कुल जवाब ठीक, बता दे बस, जज़ाकल्लाह। बिल्कुल जवाब पहले तो सवाल ही समझ आए तो फिर जवाब होता है ना। सवाल ही जब नहीं समझ आया तो जवाब किस चीज का जी? मतलब ओके मैं दोबारा, आपने जो कहा, आपके सामने कौन सी कुरान की आयत थी या हदीस थी, उन्होंने जो बात की तो उन्होंने कहां से की? अब ये भी तो एक सवाल भी तो एक वो बड़ा मसला बन गया ना, खटाई में पड़ गया सवाल, जी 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 सवाल खटाई में पड़ गए। जी जी, मैं वो निकाल लूंगा, अभी मैं कंप्यूटर के बाहर हूँ, रूहानी खजाइन से पढ़ अच्छा रहा था। राय साहब, आपने अभी आप मॉडर्न में जाना है नमाज पढ़ने अपना नहीं नहीं सर, मैं लंदन में होता हूँ। बैतुल फतू में? नहीं नहीं सर, मैं लंदन में होता हूँ। अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ, तो वो ये है कि मैंने तो एक हवाला आपको दिया है, चलो एक और दे देता हूँ जाते जाते, तो काम देगा ये हवाला आपको। नहीं चलो, सर, ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा है, मुर्दा है, इधर है तो उधर है, वो तो चलो देखेंगे, जब वो बाद में देखेंगे। पहले ये एक रूहानी खजाइन जिल्द 21 सफा 127 के ऊपर मिर्जा कादियानी कहता है, किरमे खाकी हूँ मेरे प्यारे, न आदमजाद हूँ बशर की जाए नफरत और इंसानों की याद। मिर्जा कादियानी कहता है मैं एक गंडोया हूँ, किरमे खाकी गंडोए को कहती है। ना आदमजाद हूँ, वो कहता है मैं बंदे का बच्चा ही नहीं हूँ बशर की जाए नफरत, मैं तो मिर्जा जूनियर जेलमी का लाम नून हूँ और इंसानों की यार हूँ। इनसे सिर्फ इतना पूछ दें कि यार मिर्जा कादियानी तो अपने बकौल खुद कह रहा है कि मैं बंदे का पुत्र ही नहीं है, इंसान का बच्चा ही नहीं हूं, पहले उसको इंसान तो साबित कर लो। जब इंसान साबित हो जाएगा ना, बाद में देखेंगे कि वो क्या था। बस ये एक छोटा सा मासूमाना सवाल है, आप नमाज पढ़ ले जाके जल्दी जल्दी, टाइम ना गुजरे। मैं सुनता हुआ वॉक करूंगा, मैं आपकी, आप अपना बयान जारी रखें, मैं इसको ये सुनता बयान हुआ। हो गया कि इतना लंबे चौड़े बयान थोड़ी हम नहीं करते सर, हैं। मैंने नोट कर लिया। 100 सुनार की तो 1 किलो हार दी बस हमारा हिसाब होता है, जी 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 इतने लंबे चौड़ी तकरीरें थोड़ी करते हैं हम। जी जी। वो आपके एक भाई ने कोशिश की पता करने की, मॉडर्न असल में इनका मॉडर्न में जो है वो कादियानियों का बहुत बड़ा सेंटर है, तो आपके एक भाई ने कोशिश की पता करने की मैं कादियानी हूँ कि नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह सर, मैं मुसलमान हूँ। नहीं, कोई बात नहीं, वो होता ही चलते ही रहता है। तो ये एक हवाला, एक पहले हवाला दिया था, इस हवाले को भी नोट कर ले और ये कादियानियों से पूछिएगा, जब ये हयातो वफाते मसीह पे बात करे ना आपसे, उनको कहना यार कादियानी छड़ यार, पहले तो ये बता दे मिर्जा कादियानी इंसान भी था कि नहीं। वो तो खुद कहते ये मैं इंसान नहीं था। बताइएगा वॉल्यूम कौन सा है रूहानी खजाइन का, बताइए। रूहानी खज़ाइन जिल्द 21 सफा 127। 127, जबरदस्त सर, अल्लाह आपको जज़ाय खैर दे, बेहतरीन। जी जी, जजाकल्ला जजाकल्ला। नमाज पढ़ ले आप। जज़ाकल्लाह। अच्छा, ये एम साहब आए हैं, कौन है जी? एम साहब, हेलो एम साहब। ਨਹੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਇਰਾਦਾ ਨਹੀਂ ਜੇ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੁਖਸਤ ਕਰ ਦਿਓ ਫਿਰ, ਤੇ ਨਵਾਂ ਕਿਸੇ ਕਾਲਰ ਨੂੰ ਚੁੱਕੋ ਯਾਰ। मोहम्मद एहसान साहब माइक अनम्यूट करें। मोहम्मद एहसान साहब, हेलो, आपका माइक म्यूट है, माइक खोलें। नहीं, नाराज हो गई, नाराज हो गए? चलो फिर सख्त नाराज। निकल जाओ, फिर निकल जाओ। एम से माइक खोले और एम से म्यूट हटाएं।
अच्छा चलें यार, गुफ्तगू जारी रखें। मैंने माइक म्यूट किया, कोई नया आता है कोई शिकार तो फिर शिकार करते हैं। जी मुफ्ती साहब, मुफ्ती साहब वो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू, आप नमाज़ पढ़ रहे थे तो वो तफसीर आपने देख ली थी उस आयत की? जी कुछ तफसीर मुझे मिली हैं उसकी, तो मुफ्ती साहब भी तशरीफ़ फरमा है, तो मुफ्ती साहब की मौजूदगी में बोलना तो नहीं चाहिए। मुफ्ती साहब भी बेहतर वजाहत फरमा सकते हैं अगर मुफ्ती साहब मुनासिब समझें तो। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, मैंने माइक म्यूट किया हुआ है, आप बोलिए, मैं सुन रहा हूँ। मुफ्ती साहब की बला वो एक आयत करीमा थी जिसको कादियानी जो हैं वो बतौर इस्तिदलाल पेश करते हैं कि या बनी आदम इम्मा यातियन्नकुम रुसुलुम मिनकुम यक़ुस्सून अलैकुम आयाती फमन इत्तक़ा वअस्लहा फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। इस पर अगर आप थोड़ी सी गुफ्तगू फरमा दें तो हमारी भी रहनुमाई हो जाएगी। या बनी आदम वाली आयत में एतराज क्या है? वो एतराज़ ये करते हैं कि ये इम्मायात यन्नकुम जो है ये मुज़ारे है, चूँकि मुज़ारे का सिगा जो होता है वो हाल और इस्तिक़बाल पर दलालत करता है, तो आगे है रुसुलुम मिनकुम कि ऐ बने आदम अगर तुम्हारे पास रसूल तशरीफ़ लाते रहें तो फमन इत्तक़ा वअस्लहा फला खौफुन, तो बस जिस शख्स ने तक़वा इख्तियार किया और अपनी इस्लाह की तो उस पर कोई खौफ या गम नहीं होगा। तो इससे वो ये इस्तिदलाल करते हैं, कहते हैं जी ये यानी कि हुज़ूर इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बाद भी अगर कोई नबी आए तो आ सकता है, इस ऐसे वो इस्तिदलाल करके कहते हैं। यानी जहां पर दिमाग नहीं है ना होता वहां कादियानियत होती है। जरा माइक जी म्यूट बिल्कुल। करिएगा, शोर आ रहा है। तो ये असल में सूरह आराफ की आयत नंबर 35 है जिसको कादियानी पेश करते हैं इजराए नबूवत के ऊपर। तो आजज की जो नई किताब आ रही है रद्दे अकीदा इजराए नबूवत, ये तसलसल है हमारे ख़त्म नबूवत कोर्स का, जिसकी पहली जिल्द अकीदा ख़त्म नबूवत के नाम से आ चुकी है और अभी इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल बहुत जल्द जिल्द दोम आ रही है रद्दे अकीदा इजराए नबूवत। उसके अंदर इन लोगों ने जो जनाब आयात पेश की हैं, कितनी आयात है? 25 आयात इजराए नबूवत के ऊपर ये लोग जो पेश करते हैं, 25 आयतें, उनका हमने रद्दे बलीग की है और इजराए नबूवत के ऊपर 15 हदीसें ये पेश करते हैं, उसका हमने रद्दे बलीग की है। ये दूसरी जिल्द के अंदर, उसी के अंदर ये भी आयत शामिल है। अब यहाँ पर ये है कि ये कुरान सिर्फ कादियानियों को ही समझ आया है, ये 1400 सालों में कभी किसी को समझ ही नहीं आया। यहाँ तो खिताब या बनी आदम से है और ये खिताब वो आलम अरवा के अंदर तमाम आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल से ये खिताब था। तो ये क्या इसका तर्जुमा और मफहूम जो कादियानी बयान करते हैं वो सिर्फ मिर्ज़ा कादियानी को समझ आया है। 1400 सालों में कभी किसी मुफस्सर ने इसके तहत ये लिखा हो कि इससे मुराद यह है कि नबूवत का सिलसिला जारी है, या खुद नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहीं पे इस आयत का ये तर्जुमा तफसीर तशरीह बयान की हो किसी हदीस के अंदर कि इससे मुराद यह है कि मेरे बाद और भी नबी आएंगे, कि ये सिर्फ और सिर्फ मिर्ज़ा कादियानी को समझ आया और कादियानियों को समझ आया। ठीक है, अच्छा, एक तो ये बात है। दूसरा यहाँ पर एतराज ये था कि वो मुजारे का सीगा, ठीक है ना, मुजारे के सीगे से ये इस्तदलाल करते हैं कि वो जनाब आते रहेंगे। यहाँ पर एक और
سورہ الحدید کی آیت نمبر 9 کے اندر اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے هُوَ يُنَزِّلُ عَلَىٰ عَبْدِهِ آیَاتٍ بَيِّنَاتٍ۔ اگر میں اعراب کوئی غلط بولوں تو بتا دیجئے گا، چونکہ میں حافظ قرآن نہیں ہوں۔ تو یہاں پر بھی مضارع کا صیغہ ہے، تو کیا یہ جناب یہاں پر بھی استمرار کا ترجمہ یہ دے رہا ہے، وہ یعنی قیامت تک یہ آیتیں نازل ہوتی رہیں گی؟ تو یہ ایک الزامی طور پہ ایک جواب، ایک اور الزامی جواب یہاں پر ہم دینا چاہتے ہیں۔ یہاں پر روحانی خزائن جلد 22 صفحہ 581 کے اندر مرزا غلام قادیانی کہتا ہے کہ یریدون ان یرا تمسکا، یعنی بابو الہی بخش چاہتا ہے کہ تیرا حیض دیکھے یا کسی پلیدی اور ناپاکی پر اطلاع پائے، مگر خدا تعالیٰ تجھے اپنے انعامات دکھلائے گا جو متواتر ہوں گے، اور تجھ میں حیض نہیں بلکہ وہ بچہ ہو گیا ہے جیسا بچہ جو بھی منزلہ اطفال اللہ ہے۔ تو یہاں پر بقایا تو ہم ابحاث کو چھوڑتے ہیں، یہاں پر بھی مضارع کا صیغہ ہے۔ تو کیا یہ بابو الہی بخش قیامت تک مرزا قادیانی کا حیض اور پلیدی دیکھتا رہے گا؟ استمرار یہاں پر بھی پایا جا رہا ہے کہ نہیں؟ تو ایک قرآن کی آیت سے ہم نے اس مضارع کے ترجمے، استمرار کے ترجمے کے اوپر جو انہوں نے اعتراض وارد کیا، اس کا یہ الزامی ایک آیت پیش کی، اور ایک خود قادیانی گھرانے سے ہم نے دلیل دی ہے۔ تو جو جواب قادیانی دیں گے وہی جواب ہمارا اس آیت کے اندر ہوگا، ٹھیک ہے جی، اس کو سمجھ لیں جی۔ مزید کوئی بات کرنی ہے تو کر لیں۔ بلا اس میں مزید یہ بھی ہے نا کہ یہ صرف آیات حکایت ہے، کیونکہ اس کا پچھلا پورا رکوع جو ہے آیات حکایت پر ہے، کہ جس طرح ہے کہ یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم، یعنی کہ اس میں اسی طرح امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے بھی اس آیت کریمہ کے شارح نزول میں یہ بات لکھی ہے، فرمایا کہ خاموش جو بھی امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے بھی یہ بات لکھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جناب سیدنا آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد کو اور ان کو مٹھی میں لے کر یہ فرمایا کہ یا بنی آدم اما یاتینکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی فمن اتقی، یعنی کہ یہ اس وقت جناب آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ بات فرمائی گئی جس کو بعد میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں حکایتاً بیان فرمایا ہے۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہوگا، تو حکایتاً کا مطلب پھر یہ ہوگا کہ جناب آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام اور آپ کی ذریت کو جب اللہ تعالیٰ نے اس وقت مٹھی میں اپنی شیان شان مٹھی میں بند کر کے فرمایا یا بنی آدم اما یاتینکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی، تو اس میں رسل ان سے مراد پھر یہ جناب آدم علیہ السلام سے لے کر حضور امام الانبیاء تک کا یہ سلسلہ نبوت ہے۔ اس میں کیونکہ اس پر ہمارے پاس یہ دلیل بھی ہے کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کریم پر دین کو مکمل فرما دیا۔ اسی طرح جو ختم نبوت پر آیت کریمہ ہے وہ بھی ہمارے پاس بطور دلیل موجود ہے۔ جی جزاک اللہ جزاک اللہ۔ اور یہاں پر ایک اور چیز بھی قابل غور ہے کہ یہاں پہ یا بنی آدم سے خطاب ہے، تو مرزا غلام قادیانی کہتا ہے کہ آدم میں ہوں، ٹھیک ہے، تو کیا یہاں پر مرزا غلام قادیانی کی اولاد مراد ہے؟ یہ بھی ایک اعتراض ہے، اور اس کا جواب بھی قادیانیوں نے دینا ہے۔ اگلی بات، مرزا غلام قادیانی کہتا ہے وہ رئیتنی فی المنام عین اللہ وتیقنت اننی ہوا، اس کے آگے کہتا ہے کہ آدم کو میں نے تخلیق کیا، وہ کہتا ہے آدم کو میں نے تخلیق کی ہے، مطلب یہ کہ خود مرزا قادیانی آدم نہیں ہے بلکہ آدم کا خالق ہے، آدم کا خالق جو ہے نا وہ مرزا قادیانی ہے۔ تو اب یہاں پر سوال یہ ہے ہمارا عاجزانہ اور مولویانہ کہ مرزا قادیانی تو خالق ہو گیا، تو مرزے کو تم نے جو اجرائے نبوت کے تحت اس کو نبی ماننا ہے،
وہ تو تمہارے اپنے ہی بنائے ہوئے اصولوں کے تحت وہ نبی بنتا ہی نہیں ہے، کیونکہ نبی تو بنتا ہے آدم اور آدم کی اولاد، انہوں نے بننا تھا. تو مرزا قادیانی نے تو نفی کر دی ہے. ایک اور اگلی چیز اب بیان کرنے لگے. ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے جو حوالہ دیا تھا مرزا قادیانی تو وہ اپنے آپ کو انسان نہیں مانتا، وہ کہتا ہے کرم خاکی ہوں میرے پیارے، نہ آدم زاد ہوں بشر کی جائے نفرت اور انسانوں کی یار. مرزا قادیانی کہتا ہے کہ میں تو آدم نہیں ہوں، آدم کا بچہ نہیں ہوں، یعنی بنی آدم میں سے نہیں ہوں، وہ خود بنی آدم میں سے ہونے کا منکر ہے. تو مرزے کو کس کھاتے میں ڈالنا ہے؟ چلو مان لیتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے اس آیت کے تحت تم اجرائے نبوت ثابت کر بھی دو اور ہو بھی جائے، تو مرزے کو کس گنتی شمار میں لاؤ گے وہ تو بتاؤ قادیانیوں. تو یہ سارے سوال قادیانیوں سے کرنے والے ہیں. جی کریں بات. مفتی صاحب تیسری چیز یہ بھی ہے کہ جس طرح کے قادیانیوں نے یہ بات لکھی ہوئی ہے اپنی کتابوں کے اندر کہ نبوت کی 3 قسمیں ہیں، ان میں سے 2 قسمیں جو ہیں حضور امام الانبیاء صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم پر مکمل ہو گئی، اور تیسری قسم جو ہے وہ مرزے پر ختم ہو گئی ہے. تو یہاں تو پھر مضارع کا صیغہ ہے، تو اس کے مطابق تو پھر بروز قیامت نبوت کا سلسلہ ہونا چاہیے بقول ان کے، کیونکہ نبوت کی تیسری قسم جو ہے وہ مرزائیوں پر ختم ہو چکی ہے. اگر اس کو بطور استدلال پیش کریں گے تو پھر تو یہ بات بھی ماننی پڑے گی کہ مرزے کے بعد کوئی اور نبی بھی آئے گا. تو حالانکہ وہ تو کہتے ہیں کہ جو نبوت کی تیسری قسم وہ مرزے پر آ کر بند ہو گئی ہے. جی نہیں، وہ اصل میں مرزا قادیانی تو گرگٹ آدمی تھا، اس کے تو بدلتے موقف، بدلتے اس کے رنگ ہیں، سمجھ نہیں آتی وہ ہے کیا تھا، دعویٰ اس کا کیا تھا، دلیل اس کی کیا ہے، کچھ بھی نہیں آج تک نہیں سمجھ آئی، کسی دنیا کے قادیانی نے ہمیں بتایا ہی نہیں ہے. مرزا قادیانی یہ کہتا ہے میرے بعد 10,000 اور بھی آئیں گے نبی، 10,000. وہ کہتے ہیں 10,000 مسیلے مسیح، جس قسم کا مسیلے مسیح نبی میں ہوں اسی قسم کے میرے جیسے، وہ لفظ موجود ہے میرے جیسے، وہ کہتے ہیں میرے جیسے 10,000 مسیلے مسیح اور بھی آئیں، ممکن ہے کہ ایسا ہو. تو اور وہ بھی اس کا ایک موقف ہے کہ نبوت کی عمارت کے اندر آخری اینٹ میں ہوں، میں آیا ہوں، تو اب وہ نبوت کی عمارت مکمل ہو گئی ہے. تو دعوے تو اس کے کوئی سمجھ ہی نہیں نہ آتی، یا تو کوئی ایک چیز سمجھ آئے نا. قادیانی کسی ایک جگہ پہ رک کے بات کریں، وہ رکیں گے ہی نہیں، کیونکہ مرزے کے دعویٰ جات کثیر ہیں. وہ خالق ہونے کا دعوے دار وہ ہے، خالق کا بیٹا، خالق کی بیوی اور خالق کی جملہ مخلوقات ہونے کا دعوے دار ہے. وہ کہتا ہے عرش کرسی میں ہوں، لوح و قلم میں ہوں، جنت دوزخ اصل میں ہی ہوں، کعبۃ اللہ بھی میں ہی ہوں، حجر اسود بھی میں ہی ہوں، آدم سے لے کے محمد تک تمام نبی اور رسل میں ہی ہوں، زرتشت میں ہوں، بدھا میں ہوں، راما میں ہوں، کرشن میں ہوں، کنیا میں ہوں، رودر گوپال میں ہوں، جے سنگھ بہادر میں ہوں، پتہ نہیں کیا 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 بلا بلا بلا. مطلب کوئی ایسی کائنات اور معافی ہا کی کوئی ایک چیز مرزے نے کے دعوے سے بچی نہیں ہے. جس چیز پر اس کی نظر پڑی ہے اس نے کہا یہ بھی میں ہی ہوں. تو ہم کس موضوع پہ بات کریں، کس چیز کی نفی کریں یا کس چیز کا اس بات کرنا ہے؟ قادیانیوں سے آج تک یہ معمہ حل ہی نہیں ہوا. تو اسی وجہ سے وہ مجبور ہو کے جب جواب نہیں ہوتا تو پھر گالی بجتی ہے، آخر میں وہ گالیاں گولیاں دے کے تتر بتر ہو جاتے ہیں. یہ معاملہ ہے. جی علامہ صاحب آئے تھے، علامہ عبدالستار صاحب، وہ چلے گئے ہیں.
جی استاد محترم ایسا ہی ہے کہ قادیانی اگر ایک جگہ پہ ٹک جائیں، وہ کہیں کہ ہمارا یہ موقف ہے، ہم اسی ایک موقف کے اوپر ہی اگر بات کریں نا تو ایک دو حوالہ جات ہی. جی مفتی صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ نہیں، میں کچھ نہیں کہنا چاہ رہا، میں سن رہا ہوں جناب کی بات. دوسرا مفتی صاحب دیکھیں نا کہ انہی آیات میں کہ اس آیت میں سورہ الاعراف کے 35 میں رسول جمع ہے، تو ہم پوچھتے ہیں بھائی بتاؤ پھر مرزا قادیانی جو ہے وہ اس کے بعد بھی نبوت جاری ہے؟ اس کا جواب نہیں دیں گے. کیوں؟ جب جواب دیں گے تو مرزا قادیانی ان کے آگے کھڑا ہے، وہ کہتا ہے میں آخری ہوں، اب کوئی نبی نہیں ہے میرے بعد. ابھی آپ پڑھ رہے تھے نا مفتی صاحب کہ 10,000 بھی آ سکتے ہیں. اگلی کتاب میں جا کے کہتا ہے کہ میرے بعد کسی مسیح کے قدم رکھنے کی جگہ نہیں ہے. کوئی ایسا لفظ بھی ہے کہ دم مارنے کی جگہ نہیں ہے، اس طرح کا کوئی لفظ ہے اس کا. تو ساتھ ہی وہ اپنی سارے لٹریچر کتب میں اور باقاعدہ اس کا بیٹا، پھر اس کا جو وہ تشییع الاذہان جو ہے وہ مرزا قادیانی کا سالہ ہے کیا اس کا، کہ جس نے وہ اس رسالے میں جو اس کا نام مجھے بھول گیا شاید، وہ ظہور الدین اکمل اس نے، اور جو اس کا سعیدی وہ میرے خیال سے سالہ ہے. تو اس میں وہ کہتے ہیں کہ مرزا قادیانی آخری ہے. اب صرف اور صرف ولایت جاری ہے، وہ بھی مرزا قادیانی کے ساتھ فیض پا کے ولایت صرف جاری ہے، نبوت بالکل بند ہے. وہ حوالہ جلد 16 کا کہ جس میں مرزا قادیانی کہتا ہے بس میرے سوا دوسرے مسیح کے لیے میرے بعد قدم رکھنے کی جگہ نہیں. اور یہاں ایک اور جگہ پہ لکھتا ہے کہ میرے سوا میرے زمانہ میں قدم رکھنے کی جگہ نہیں. اب میرے زمانہ سے مرزا قادیانی نے مراد بھی آخری زمانہ اپنا لیا ہوا ہے کہ یہ زمانہ میرے زمانے میں کسی مسیح کے قدم رکھنے کی جگہ نہیں ہے. اگر قادیانی یہاں پہ کہے نا دیکھو یہ زمانے کی بات ہے نا، اس زمانے میں ہاں جب کوئی اور نبی ہے اس کا زمانہ شروع ہو جائے گا. مرزا قادیانی نے وہاں پہ بھی ٹھپا لگا دیا ہوا ہے، کہتا ہے یہ میرا زمانہ ہے. یہ جلد 16 خطبہ الہامیہ میں صفحہ 161 پہ کہتا ہے، 121 پہ کہتا ہے کہ یہ ہمارا زمانہ ہے اور آخری زمانہ ہے. اور پھر کہتا ہے کہ اس زمانے کی طرح جیسے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے لیے آخری زمانہ کے بنے، اور میں محمدی سلسلہ کے لیے میں آخری بنا، اور یہ میرا آخری زمانہ ہے. تو قادیانیوں منہ تو اس نے بند کر دیا تمہارا، تو کس منہ سے یہ دلیل پیش کرتے ہو؟ اپنا دعویٰ خاص رکھتے ہو، اس دعوے کی خاص دلیل دو. دوسری، ان آیات میں کہاں پہ لکھا ہوا ہے ذلی بروزی فلودی نبی؟ کیونکہ تم خود کہتے ہو، خود مرزا قادیانی کا اقرار ہے کہ شرعی اور غیر شرعی جو ہے وہ نبوت بند ہو چکی. تو اگر یہ تم کہو کہ اب جو جی وہ اتباع سے نبی آتے رہیں گے تو پھر یہ دلیل تو نہ دو، کیونکہ مرزا قادیانی تو خود کہتا ہے کہ میرا مذہب یہی ہے کہ نبوت شرعی اور غیر شرعی دونوں بند ہے. تو اس دعویٰ خاص میں جو دلیل تم نے دی ہے اس میں کون سے ایسے الفاظ ہیں، کون سے قطعی بات تم نے کی ہے، اور کون سی آیت پیش کی ہے؟ اس میں ہے کوئی ایسا کہ اب رسول جو آتے رہیں گے وہ ذلی بروزی فلودی؟ اس میں ہے کوئی ایسی بات؟ کوئی بھی نہیں. دعویٰ خاص ہے تو دلائل بھی خاص رکھو نا قادیانیوں. اٹکل پچو سارا دن قادیانی قرآن اور حدیث پہ ٹھٹا لگاتے ہیں. جی مفتی صاحب. اگر بالفرض محال کوئی ایک ایسا گمراہ کافر یا کوئی بھی ایسا شخص ہے وہ بالفرض محال مان لے کہ ٹھیک ہے جی نبوت جا رہی ہے، تو کیا مرزا قادیانی پھر نبی ثابت ہو گیا؟ مرزا قادیانی پھر نبی ثابت ہو جائے گا؟ مرزا قادیانی کی شخصیت پر پھر بھی تمہیں بات کرنی پڑے گی نا قادیانیوں. جیسے تم اس کے سامنے رکھو گے ایک بندہ تم مرتد کر لیتے ہو، کافر کر لیتے ہو،
اور یہ عقیدہ وہ مان لے کہ ٹھیک ہے جی نبوت جاری ہے، جو کہ قرآن کے منافی ہے، تو کیا اس کے سامنے مرزا قادیانی کا لٹریچر پیش کر کے اس کو منوا لو گے کہ مرزا قادیانی نبی؟ اس کا کردار کہ ساری عمر وہ جھوٹ بولتا رہا، ساری عمر وہ عورتوں کے ساتھ اختلاط اور وہ جس کو رنڈی بازی بھی کہہ سکتے ہیں وہ کرتا رہا، کیا ایسا شخص پھر انسان بھی کہلانے کے لائق ہے؟ جی مفتی صاحب۔ آصف بھائی آپ موجود ہیں؟ توقیر بھائی آپ موجود ہیں یہاں؟ میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی مفتی صاحب، چلے آصف بھائی یا توقیر بھائی وہ فری ہوتے ہیں تو گفتگو کریں، میں بس 2-3 منٹ کے لیے مصروف ہوں۔ اس پروگرام میں شریک مہمان اور کال کرنے والوں کی آراء، موقف اور خیالات ان کے اپنے ذاتی ہیں اور ضروری نہیں کہ وہ ہمارے چینل اور ٹیم کے خیالات، آراء اور موقف کی عکاسی کریں۔ ہم کسی دوسرے فرد کی آراء اور موقف کے ذمہ دار نہیں۔